इंजीनियर को मैं बता रहा हूं, ऐसा भागेगा ना तू जैसे खुला के मसले पर तुझे चुप सूंघ गई है ना। खुला पे मैंने 1 घंटे का क्लिप रिकॉर्ड करवाया ना, उसके बाद से ऐसा खामोश है और इतना बड़ा झूठ बोला इस शख्स ने। इसने कहा है कि मुफ्ती साहब ने अपना निवाला मेरे मुंह में डालने की कोशिश की है। मैंने तो ये दावा किया ही नहीं। यार तुम सुबह शाम पॉडकास्ट में भी कह रहे हो कि औरत एक तरफा खुला ले सकती है, शौहर राजी ना भी हो तो भी खुला ले सकती है। सुबह शाम तुम्हारे दावे हैं, मैंने तुम्हारे क्लिप चलाए और तुम फिर किस मुंह से कह रहे हो कि मैंने ये दावा किया ही नहीं है। और कैसे बेशरम लोग हैं जो सामने बैठे हुए हैं, वो क्यों नहीं पूछते कि यार हम तुझसे कुरान और सुन्नत सीखने के लिए आते हैं। मुफ्ती साहब ने 1 घंटे का खुला का रिकॉर्ड करवाया, तू उसका तर्जमा तूने गलत क्यों किया आयत का, इसका तू पहले जवाब देना, फिर हम तुझे आगे चलने देंगे। और ये तूने कैसे जिना के अड्डे खोल दिए कि जज जब चाहे औरत को तलाक दे सकता है, अगरचे गुनाह होगा लेकिन दे सकता है, ये कैसे तूने कह दिया, अब इसका जवाब देना। उसी तरह से रिकॉर्ड करवाना जैसे मुफ्ती साहब ने रिकॉर्ड करवाया। सामने बैठे हुए भी, जैसे कुरान कहते हैं ना, ज़ऊफ़त तालिबु वल मतलूब, जो बुतों की पूजा करते हैं वो भी कमजोर लिच्चड़, और वो बुत भी क्या है, कमजोर और लिच्चड़। जो सामने बैठे हुए हैं वो भी अंधे मुकल्लिद और ये भी अंधा आदमी है। तो पेंतरे बदलने का मास्टर है। जब किसी मसले का जवाब दो, पहले ही इस पे बहस होगी। फिर हम गए ना जेहलम, सारी दुनिया को पता है। तुम्हारी दावत पे गया था मैं, तुम्हारे क्लिप लोगों ने तुम्हें गैरत दिलाने के लिए चलाए कि मुफ्ती साहब की करामत होगी, कभी भी नहीं आएंगे। फिर मैंने मुझे पता था ये बहुत शरारती है, बहुत होशियार आदमी है, ये मौका भागने का तलाश करेगा, इसलिए मैंने जेहलम जाते इसके घर नहीं पहुंच गया। मैं घर चला जाता, कहता मैं तो नानी के गया हूं। ये करना था इस इंसान ने। ये कहता मैं तो पुप्पो का गया हूं, मुझे क्या पता था। इसलिए मैंने जाके रिकॉर्ड करवाया। मैंने कहा 48 आवर्स में आप पॉजिटिव रिस्पांस देख दें कि मैं बैठने के लिए तैयार हूं। आप टाइम बता दें, दिन बता दें, अगला हफ्ता होगा, 4 दिन के बाद होगा। इससे ज्यादा फेयर कोई हो नहीं सकता। और मैंने बात ये की कि हजरत मुआविया और अल-मुहन्नद, रफुल दैन तो मैं लाया ही नहीं। मैंने कहा बात किस पर होगी, अल-मुहन्नद पे। खुदा की कसम, जिसमें कॉन्फिडेंस होता है ना अपने अकीदों के सही होने का, वो इस तरह बबांगे दोहल जाता है, खुलेआम वीडियो रिकॉर्ड करवा के चैनल पे डालता है, 48 घंटे का टाइम देता है, भागने के रास्ते रोक देता है, पूरा आपको हक देता है आप ही के शहर में जाके। और जिसके दिल में काला होता है, जिसके दिल में चोर होता है, जिसने सिवाय फजूल बातों के कुछ भी नहीं करना, वो भागता है ऐसे मौके पे। तो ये जो कह रहा है ना, मैं इसको पक्का कर रहा हूं। ये जो बार बार कह रहा है ना खुला वोला नहीं, ये तो फरोई मसाइल हैं, रफुल दैन नहीं है, तो मैं अल-मुहन्नद पे मैं इसको लड़के मुझे कह रहे रिकॉर्ड करवा दो। मैंने कहा इसको खूब पक्का होने दो पहले, बार बार इसके मुंह से कहलवाऊंगा अल-मुहन्नद, उसके बाद मैं अल-मुहन्नद पे तुझे जो जलील करने वाला हूं ना, तू कौम को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा। लेकिन तेरे सामने जो कौम बैठती है ना, वो तुझसे भी ज्यादा जलील है। वो कहती है भाई जितना मर्जी जलील कर लो, हमने इंजीनियर के नाम का कलिमा पढ़ लिया। और अल-मुहन्नद पे भी मैं इसको जलील करने वाला हूं इंशाल्लाह। अल-मुहन्नद पे तो हम जब गए थे ना जेलम, तो पूरा रजिस्टर हमारा तैयार था, पूरे इसके क्लिप निकाल के रखे हुए थे, पूरे अकायद पर जो भी दलाइल हैं सारे, वो तो हमें तैयारी करने की जरूरत ही नहीं है। उसपे तो मैं ठक ठक इसकी क्लिप चलाऊंगा और दलाइल पेश करूंगा, ये भागने के काबिल नहीं रहेगा। लेकिन खुला वाले मसले पर हमें अंदाजा हो गया कि इसके जो फैंस हैं ना, वो इंतहाई दर्जे के ढीठ हैं, इंतहाई दर्जे के ढीठ हैं। वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। ये खुला का मसला जो तुम है, को फरोई मसला था, ये छोटा सा जिना का मसला है भाई। अगर इस्लाम के मुताबिक तलाक नहीं हो रही है और आपने कह दिया कि हो गई है, इसका मतलब जब किसी और मर्द से निकाह करेगी वो जिना कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा। आप औरतों के लिए जिना के अड्डे खोल दिए और आप कहते छोटे छोटे मसाइल हैं, छोटे छोटे मसाइल हैं यार। और कमाल देखो, ये समझते हम घुन्ने हैं, हम तो देख ही नहीं रहे। ऑफिशियल चैनल से रिकॉर्ड नहीं करवा रहा खुला पे रिप्लाई, पीछे एक बंदा बिठाया हुआ है, कैमरे से मेरी वीडियो बना, जैसे मैं नॉर्मली एक बात कर रहा हूं ना, ठीक है ना, कि मैंने तो खुला पे ये कहा ही नहीं है। इसका एक फैन का वीडियो क्लिप आया था मेरे खुला वाले मसले से पहले, और कहा था कि देखें मुफ्ती साहब अभी क्या बात करते हैं कुरान और हदीस के रेफरेंस के साथ, देखते हैं ताकि हमें भी तो पता चले कुरान हदीस क्या है, काश पहले कर लेते। तो फिर जब मेरा क्लिप आया है ना, तो मैंने कहा देखें ये जवाब में कोई पी गया बैठा। कल आया परसों कोई क्लिप और कहा मुफ्ती साहब को चाहिए इंजीनियर से माफी मांगे। मुझे अंदाजा हुआ, मैंने कहा ये बड़ी ढीठ नस्ल है यार, ये क्या है, ये बहुत ही कोई ढीठ नस्ल है, इसके फैंस भी और ये खुद तो है ही, बहुत ही कोई ढीठ नस्ल अल्लाह ने पैदा की है। भाई तुम मुहन्नद अल-मुफन्नद का मुकाबला नहीं कर सकते। जब मैं बताऊंगा तो आपको पता चलेगा उलमा देवबंद के बड़े ही खानदानी अकायद हैं, बड़े ही खानदानी। तो ऐसे ही थोड़ी पूरी दुनिया में अल्लाह ने उलमा देवबंद से काम लिया है। पूरी दुनिया में तुम जहां जाओगे ना, उलमा देवबंद के मदारिस नजर आएंगे तुम्हें, पूरी दुनिया में। साउथ अफ्रीका में दनादन भरे हुए हैं, ऑस्ट्रेलिया में भरे हुए हैं, लंदन में तो इतने मदरसे उलमा देवबंद ने बनाए हैं कि फ्रांस में अगर कोई मुफ्ती मिलेगा ना, कहां से आया, कह रहे लंदन से पढ़ के आ रहा हूं। जर्मनी में कोई मुफ्ती मिलेगा, कहां से आ रहा है, कह रहे लंदन से। मैंने कहा लंदन में कब से मुफ्ती बनाना शुरू हो गए, ठीक है ना, कह रहे उलमा ने बनाए। पूरी दुनिया में काम लिया है अल्लाह ने, तो वो गलत अकीदे रखें। तो कुछ अकीदों में इसने डंडी मारी है, कुछ अकीदों में इसने क्या किया है, डंडी मारी है। तो ये जो बहुत खुश हो रहा है ना कि ये जवाब नहीं दे सकते, ये जवाब नहीं दे सकते, तो मैं इसको पक्का होने दे रहा हूं, इंशाल्लाह उसका जवाब आएगा। लेकिन इसकी जो ढीठ कौम है ना, वो नहीं मानेगी, वो बड़ी ही, तो ये दावे पे टिकता नहीं है। इसका सबसे बड़ा फॉल्ट पता है क्या है, तभी ये सामने बैठने से भागता है। क्यों, सामने जब बैठेगा ना, तो जिसने इसको टिकाना होगा वो अपनी बात रिपीट करता रहेगा
کہ سر یہ میرے سوال کا جواب تو نہیں ہوا, سر یہ میرے سوال کا جواب تو نہیں ہوا, سر یہ میرے سوال کا بار بار ریپیٹ کرے گا تو پھر آدمی پھنس جاتا ہے. تو یہ سامنے اس لیے نہیں بیٹھتا, یہ آن لائن کھیلتا ہے کہ یہاں سے ہم نے جب جواب دیا تو وہ جواب ہی پی گیا, گھما دی بات کو, کچھ اور جواب دے دیا, یہاں سے انہوں نے وہ جواب کچھ اور ہو گیا, تو ایک مرغوں کی ہو جاتی ہے. آن لائن بھی یہ فیس ٹو فیس بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا, کیونکہ وہاں بھی آپ پکڑ سکتے ہیں کوئی ثالثی کا کردار ادا کرتا ہے. تو اس لیے یہ بندہ, اس کا کوئی نظریہ نہیں ہے, کسی ایک جگہ یہ ٹکا ہوا نہیں ہے, اس کا کام ہے تخریب کاری, بس وہی ہے شیرہ لگا کے لڑوا کے چلے جاؤ, کوئی ٹکتا نہیں ہے. تو میں دوبارہ کہتا ہوں, دوبارہ چشتی رسول اللہ شرفی رسول اللہ پہ آ گیا تو میں اس کا جواب ہی ریکارڈ کروا رہا ہوں. ابھی انجینئر صاحب سے کہہ رہا ہوں کہ آپ بتاؤ, اگر چشتی نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا ہے اور مولانا شریف تھانوی نے اپنے نام کا کلمہ پڑھایا ہے, تو آپ بتاؤ وہ کافر تھے یا نہیں تھے؟ اگر تھے تو پھر میں بھی کافر ہوں, پھر علماء دیوبند تو مولانا شریف تھانوی کو بزرگ سمجھتے ہیں وہ بھی کافر ہیں. اور اگر نہیں تھے تو آپ کیا تعویل کرتے ہو؟ پہلے آپ وہ خود کر لو, وہ خود تعویل کر لو. آپ جو تعویل آپ کی ہوگی نا وہی کس کی ہوگی؟ ہماری بھی پھر وہی ہے, پھر ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. آپ بتا دو کیا تعویل ہے, آپ کو پتا ہے کہ اس کی تعویل ہے, آپ پھنس گئے ہو کیونکہ اتنے بڑے بڑے چیلنج کر دیے, اب آپ کے لیے ریورس ہونا کیا ہو گیا ہے, بہت مشکل ہو گیا ہے. اس کو کرامت کے بارے میں تمہارا کیا نظریہ ہو گیا نا, مردہ نکل کے آ گیا, مدد کر کے قبر میں واپس چلا گیا, تمہارا کرامت کے بارے میں کانسیپٹ ہے کیا؟ کرامت کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کیا نبی کے دنیا سے جانے کے بعد کرامت کا وجود ختم ہو گیا ہے؟ کرامت اگر مستند ذریعے سے ثابت ہو تو بھی اس کا انکار کیا جائے گا, یا کرامت کی کوئی لمٹ ہے کہ اس حد تک تو کرامت ہو سکتی ہے, اس سے آگے نہیں ہو سکتی؟ آپ پہلے کرامت کے بارے میں, یہ آن لائن ہونا, یہ سامنے بیٹھے تو مناظروں میں, بحث میں سب سے پہلے دعویٰ ریٹن میں لکھوایا جاتا ہے. وہ صدیق آیا تھا نا, حافظ صدیق کیا نام ہے تو اہل حدیث, اس سے میں بار بار کیا کہہ رہا تھا تقلید کے بارے میں, کسی ایک جگہ ٹکو تو صحیح, تمہارا تقلید کی ڈیفینیشن کیا ہے اور اس کے بعد نظریہ کیا ہے, کیونکہ اس طرح پینترے بدلتے ہیں لوگ تو گھماتے ہیں بات کو. دنیا میں کہیں بھی ایسے ڈیبیٹ نہیں ہوتی کہ آپ اپنا دعویٰ تنقیح نہ کرو, منقح نہ کرو اور آپ جو ہے پھینکتے رہو بیٹھ کے, تو کبھی بھی کوئی بحث انجام تک اس طریقے سے نہیں پہنچتی. آپ کرامت کے بارے میں کیا آپ کا نظریہ ہے, تو یہ آپ کو جواب دینا پڑے گا, اس کے بعد ہم آپ سے بات کریں گے, کیونکہ آپ کا وہی نظریہ ہے جو ہمارا ہے. لیکن جب وہ دیوبندیوں کے اگینسٹ جا رہا ہوتا ہے تو پھر آپ کا وہ نظریہ نہیں ہوتا, جب ان کے فیور میں جا رہا ہوتا ہے تو پھر آپ کا, جب اگینسٹ جا رہا ہوتا ہے تو پھر وہ آپ کا نظریہ نہیں ہوتا, فیور میں جا رہا ہوتا ہے تو آپ کا بھی وہی نظریہ ہوتا ہے. تو یہ کسی ایک جگہ ٹکنے والا آدمی نہیں. حضرت معاویہ کے بارے میں بھی کتنی دفعہ ہم جواب ریکارڈ کروا چکے ہیں, لیکن بندہ ٹکے تو صحیح نا ایک جگہ. میں نے بھی کہا نہیں ہے کہ یار حضرت معاویہ کو پھر آپ کیوں نہیں مانتے فاسق؟ حضرت علی کے خلاف اگر وہ تلوار اٹھا رہے ہیں اور ناجائز تلوار اٹھا رہے ہیں, ہم تو کہہ رہے ہیں دفاع میں اٹھائی ہے اور اجتہادی غلطی میں. آپ اگر اجتہادی نہیں مانتے تو آپ بولو نا فاسق ہے وہ. پھر امام بخاری نے ان سے حدیث لے کر غلط کیا, امام بخاری کو بولو میں نہیں مانتا. یہ تو منافقت ہے کہ امام بخاری کو چونکہ آپ نے بابا بنا لیا ہے تو جہاں امام بخاری کو فیور جائے گا وہاں آپ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عادل کہتے ہو, جہاں امام بخاری کے فیور نہیں جا رہا وہاں پینترا بدل لیتے ہو. تو آپ کو تو ایک جگہ ٹکتے ہی نہیں ہو بھائی. شیعہ اس میں صاف کہتے ہیں ہم امام بخاری کو نہیں مانتے. امام بخاری جو حضرت معاویہ سے حدیث لائے ہیں, شیعہ کہتے ہیں غلط کیا, حضرت معاویہ سے حدیث لینا جائز نہیں ہے. آپ دونوں طرف سے پیڑے کھا رہے ہو, ٹھیک ہے نا. معاویہ کو برا بھلا بھی کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, اور ان کو رضی اللہ عنہ بھی لگا رہے ہیں ان کے ساتھ, اور پھر ہم کہتے ہیں آپ رضی اللہ عنہ لگا کے کیا تعویل کر رہے ہیں ان کے عمل کی. تعویل آپ کرتے نہیں ہو, کیونکہ اگر آپ تعویل کرو گے تو حضرت معاویہ کی مخالفت کا پھر آپ کے پاس کوئی راستہ رہے گا نہیں. نہ آپ تعویل کر رہے ہو, آپ کہہ رہے ہو غلط بھی کیا, پھر رضی اللہ عنہ بھی لگانے کا تکلف کر رہے ہو, پھر ان سے حدیث لینا بھی جائز سمجھ رہے ہو, حالانکہ غیر عادل سے حدیث صحیح حدیث نہیں ہوتی. بخاری میں ان کی حدیث آنا جائز ہی نہیں تھا پھر, کیونکہ امام بخاری نے کہا تھا, دعویٰ کیا کہ میں اپنی بخاری میں صحیح حدیثیں لے کر آؤں گا, اور عادل کی حدیث صحیح ہوتی ہے, فاسق کی حدیث صحیح نہیں ہوتی. تو ان سب باتوں کا آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. تو ایسے جب تک کوئی دعویٰ منقع نہ ہو بھائی, بحث کبھی نہیں کی جاتی ہے. اس کا مطلب آپ ایک ایسی جنگ میں اپنے آپ کو ڈال رہے ہو جو سوائے مرغوں کی لڑائی کے اور کچھ بھی نہیں ہے. مرغے دیکھنے ہو تو ہمارے آ کے دیکھ لیا کرو, مرغے ہم لڑا کے دکھا دیں گے, ایسے لڑتے ہیں مرغے. اور میں المحنت پہ بھی ریکارڈ کرواؤں گا, آپ بے فکر رہے ہیں, اس کو بولنے دو. ابھی کہہ رہا ہے دیکھنا المحنت, اور پھر یہاں سے بھی بھاگے گا. پھر پتہ کیا کہے گا, اصل میں یہ تو اصولی عقیدے نہیں ہے, اصل میں تو پہلے حضرت معاویہ کے مسئلے پہ آنا چاہیے. پھر جب حضرت معاویہ پہ آئیں گے تو کہے گا اصل میں تو پہلے وہ قبر سے ٹھنڈی ملنے والے مسئلے پہ آنا چاہیے. ٹھنڈی بٹھنی کا بھی کچھ واقعہ ہے, پہلے اس پہ آنا چاہیے. پھر کہے گا یہ تو مدرسوں میں جو بدکاری ہوتی ہے, پہلے مدرسے تو ٹھیک کرو اپنے. پھر ہم کہیں گے جب کالج یونیورسٹیوں میں تو بھائی یہ کیسز زیادہ ہیں, تو پھر اصل میں پہلے اس مسئلے پہ آنا چاہیے. پھر اصل میں تو کتنے گنجے ہیں جن کے سر پہ بال نہیں ہے, پہلے ہمیں ان کے سروں پہ بال نکالنے کی فکر کرنی چاہیے. کتنے کنوارے ہیں سوسائٹی میں, ان کی شادیاں نہیں ہو رہی, پہلے ان طلاق یافتہ عورتوں کی اور کنواروں کی شادیوں کی فکر کرنی چاہیے. بھائی جان آپ کو کسی کی بھی فکر نہیں ہے, آپ کو اپنی عزت بچانے کی فکر ہے. بس یہاں سے موقع ملے ادھر ٹن مارا, ادھر سے موقع ملے ادھر ٹن مارا.